बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद फैसल और आप देख रहे हैं सितारा टीवी। उम्मीद करते हैं सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज डेट है 24 अप्रैल 2026 बरोज़ जुमातुल मुबारक। गंदम के हवाले से कुछ अपडेट्स आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर तो गंदम के अंदर एक बड़ी ज़बरदस्त तेज़ी है, हर तरफ गंदम की पकड़ लो है। उसके साथ आलमी मार्केट जो है उसके अंदर भी गंदम की बड़ी तलब है, कीमतें रोज़ बरोज़ ऊपर की तरफ जा रही हैं। इसके हवाले से आपको अपडेट्स करेंगे। तो जो नए आने वाले दोस्त हैं, भाई हैं, नाज़रीन हैं, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि हमारी रोज़ आने वाली ज़रूरी जनाज़ की रेट्स के मतलब जो अपडेट्स हैं वो आप तक जल्द और जल्द पहुँच सके। बहुत सारे दोस्त, बहुत सारे तज्ज़िया नगार, बहुत सारे सोशल मीडिया पर जो छोटे लेवल पर या बड़े लेवल पर जो लोग काम करते हैं वो कह रहे थे कि हुकूमत अगर गंदम कंट्रोल नहीं होती तो आलमी हुकूमत जो है वो गंदम इंपोर्ट करेगी। लेकिन इंपोर्ट तो करेगी, लेकिन वो बड़े दामों में पड़ेगी, बड़ा रेट होगा अगर हुकूमत गंदम इंपोर्ट करेगी। उस हवाले से आपसे कुछ अपडेट्स हैं कि जुमेरात के रोज़ आलमी मार्केट में वाज़ह तेज़ी देखने में आई है, जहां तमाम बड़े एक्सचेंजर्स पर कीमतों में नुमाया इजाफा हुआ है। ख़ास तौर पर कैनसास सिटी गंदम फ्यूचर ने सबसे ज़्यादा लीड किया, जो 10% से 29% सेंट्स तक बढ़ गए, जबकि शिकागो गंदम में भी 10 से 13 सेंट्स तक इजाफा हुआ। इसी तरह मिनियापोलिस मार्केट में 6 से 10% सेंट्स तक मजबूत रही, जो मजमूई तौर पर मार्केट में मजबूत बुलिश रुझान को ज़ाहिर करता है। एक्सपोर्ट सेल्स के ताज़ा आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 16 अप्रैल के हफ्ते में पुरानी फसल की जो फ़रोख्त थी 1,29,022 मीट्रिक टन रही, जो गुज़श्ता हफ्ते के मुकाबले में बेहतर है। इसमें जापान सबसे बड़ा ख़रीदार रहा, जिसने 59,400 मीट्रिक टन गंदम जो है वो ख़रीदी है, जबकि नाइजीरिया ने 47,400 मीट्रिक टन गंदम खरीदारी की। दूसरी जानब नई फसल की फ़रोख्त बहुत कम यानी सिर्फ 8,000 मीट्रिक टन रही, जिसका ज़्यादातर हिस्सा जनूबी कोरिया को फ़रोख्त किया गया। मार्केट में तेज़ी की एक बड़ी वजह अमेरिका में बढ़ती हुई खुशक साली है। हालिया ड्राफ्ट मॉनिटर रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका की 70% विंटर वेट जो है गंदम जो है फसल खुशक साली का शिकार है, जो 2023 के बाद सबसे ज़्यादा है और इस सीज़न के लिए गैर मामूली सतह समझी जा रही है। मौसमी पेशगोई के मुताबिक कैनसास के मगरबी इलाकों में महदूद बारिश तकरीबन 1 इंच तक मुतवक्का है, जबकि टेक्सास और ओक्लाहोमा के इलाकों में बारिश न होने के बराबर है, जो फसल के लिए खतरे की घंटी बनी है। बैनुल-अक़वामी तलब भी मार्केट को सपोर्ट दे रही है। ताइवान की फ्लोर मिल्स ने अमेरिका से 1,05,950 मीट्रिक टन गंदम खरीदी, जबकि सऊदी अरब ने 7,10,000 मीट्रिक टन गंदम खरीदने के लिए टेंडर जारी कर दिया है, जिसकी आखिरी तारीख जो थी वो 24 अप्रैल 2026 बरोज़ जुमा, जो आज की डेट है, मुकर्रर की गई है। ये बड़े आर्डर आलमी तलब में मजबूती को ज़ाहिर करते हैं। दूसरी जानब इंटरनेशनल ग्रेनर्स काउंसिल जो है अपनी ताज़ा रिपोर्ट में आलमी गंदम मार्केट के अंदाजे में 1 मिलियन मीट्रिक टन कमी की है, जबकि इस्तेमाल में 4 मिलियन मीट्रिक टन कमी की गई है। तहम आलमी एहतियाती ज़खायर में 8 मिलियन मीट्रिक टन इजाफा करके 284 मिलियन मीट्रिक टन कर दिया गया है, जो किसी हद तक मार्केट के लिए दबाव का बायस भी बन सकता है। मजमूई तौर पर गंदम मार्केट इस वक्त मौसमी खतरात, मजबूत आलमी तलब और महदूद सप्लाई के खदशात के बाज़ तेज़ी की तरफ मायल है। अगर खुशक साली की सूरत हाल बरकरार रही तो कीमतों में मज़ीद इजाफे मुमकिन हैं, तहम आलमी ज़खायर में भी इजाफे की वजह से मार्केट में उतार चढ़ाव जारी रह सकता है। अब बात करते हैं पाकिस्तान की सूरत हाल के हवाले से। तो पाकिस्तान में कराची की पोजीशन जो है बड़ा शहर है, 10,000 रुपया जो है वो टन का रेट बन गया, यानी कि 4,000 रुपया मन का रेट बन गया है कराची का।
پشاور کی طرف چلے جائیں تو 10,500 کی پوزیشن ہے۔ اگر ہم اسلام آباد کی طرف جاتے ہیں، پنڈی کی طرف جاتے ہیں، جڑواں شہر جو ہے تو وہاں پر 3800 روپیہ گندم کا ریٹ بن گیا ہے۔ لاہور کی طرف جائیں تو 3750 کی پوزیشن ہے۔ ملتان یونٹ کی جو فلور ملے ہیں ان کا 3550 سے 3600 روپیہ کیش پیمنٹ کا ریٹ آ رہا ہے۔ اسی طرح ناظرین پنجاب کے اندر کل ایک بڑی خبر تھی کہ صوبائی پابندی لگا دی گئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، صوبائی پابندی لگا دی گئی ہے، لیکن صوبہ بھر کے اندر، صوبہ پنجاب کے اندر آپ گندم کہیں پر بھی لے جا سکتے ہیں، اس پر کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں ہے، آپ نقل و حرکت جتنی مرضی کر سکتے ہیں۔ پنجاب کی حد تک کوئی ضلع بندی نہیں ہے، کوئی تحصیل بندی نہیں ہے، کوئی اس طرح کا معاملات نہیں ہے۔ پولٹری فیڈ کو بھی کچھ اجازت ملی ہوئی ہے گندم کی، فلور ملز والے بھی بھرپور گندم کی خریداری کر رہے ہیں۔ حکومت نے اگر اپنا 3500 روپیہ ریٹ جو دیا ہے، اس میں حکومت کو گندم مل جائے گی۔ 3500 کے ریٹس میں تھوڑی بہت ہی پکڑ دکڑ بھی شروع کر دی ہے، پیرا فورس بھی ایکٹیو ہے، اسی حضرات جو ہیں، ڈی سی حضرات جو ہیں وہ بھی ایکٹیو ہیں۔ لیکن حکومت کا یہ جو 3500 روپیہ ریٹ دینا ہے نا، یہ کسان کو ایک بڑا سہارا ملا ہے، اس نے بڑا سپورٹ کیا ہے کسان کو۔ اب کسان 3500 سے نیچے تو گندم بیچنے کو تیار نہیں ہے، تو اسٹاکیہ جو ہے وہ ابھی بھرپور ایکٹیو ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ آنے والے 15 سے 20 دن جو ہے وہ اسٹاکیہ بھرپور ایکٹیو ہی رہے گا، اور ان 15-20 دنوں کے اندر گندم جو ہے وہ فیلڈ کے اندر یعنی کسان کے پاس ہی جو 4000 کی پوزیشن نظر آ رہی ہے۔ تو باقی دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے، لیکن موجودہ جو صورتحال ہے وہ اب 32-33 والی مارکیٹ نہیں ہے۔ وہ آپ پنجاب کی کسی منڈی کو کھول لیں، کسی شہر کو کھول لیں، یا پنجاب کے کسی شہر کے کسی فیلڈ کو کھول لیں، تو وہ اب 3500 کی پوزیشن بنی ہوئی ہے۔ منڈیوں کے اندر 3500 سے اوپر کی پوزیشن ہے، نیچے والی پوزیشن جو ہے وہ اب نہیں رہی۔ تو میں تو پہلے ہی تقریباً گندم کا سیزن شروع ہونے سے پہلے ہی لوگوں کو یہ آگاہ کر رہا تھا کہ گندم جو ہے وہ اس دفعہ ایک نیا سرپرائز دے گی، ایک بڑا سرپرائز دے گی۔ امپورٹ گندم والی جو صورتحال ہے وہ ابھی تک نظر نہیں آ رہی، کیونکہ عالمی مارکیٹ کے اندر بھی گندم کی مارکیٹ جو ہے وہ تیز ہے، قیمتیں زیادہ ہیں۔ اور دوسری بات، جو مسلمان ہیں، امت مسلمہ ہے یا امت محمدی ہے، یہ لوگ ذخیرہ اندوزی کم کرتے ہیں، جیسا کہ انگریز ہے یا دوسری لابیاں یا دوسرے مذہبی جو لوگ ہیں، یہ ذخیرہ اندوزی پر بڑی توجہ دیتے ہیں، اس لیے وہ لوگ اپنا سٹاک کریں گے، بڑی ذخیرہ اندوزی کریں گے، تو گندم انہوں نے کمزور ریٹ نہیں ہونے دینا۔ تو ناظرین یہ تھی گندم کے حوالے سے اپڈیٹس جو ہم نے آپ ناظرین تک پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائکس کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ آپ کے اچھے کمنٹس ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ روز کی بنیاد پر زرعی جناس کے ریٹ جاننے کے لیے جڑے رہیں ستارہ ٹی وی کے ساتھ، اور ہو سکے تو کمنٹس باکس میں اپنے علاقے کے گندم کے کیا ریٹ چل رہے ہیں وہ بھی ہمیں شیئر کریں، ہو سکتا ہے اس سے ہمارے نالج میں بھی اضافہ ہو جائے گا۔ ہمیں دیجیے اجازت، انشاءاللہ نئی اپڈیٹ کے ساتھ اب ناظرین کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا رکھیے خیال، اللہ حافظ۔